लफ्ज़ों के बारे में कुछ ऐसा है कि कोई भी ज़ुबान हो हम उस पर पूरा अबूर नहीं हासिल कर पाते। कभी ऐसे होता है कि बैठे बैठे दौरान गुफ्तगू कोई एक ऐसा लफ्ज़ आ जाता है जो काफ़ी अनसुना होता है, मुरवज नहीं होता बहुत ज़्यादा। तो यही एक वाक़या हुआ कि एक महफ़िल में हम बैठे कुछ गुफ्तगू कर रहे थे कि दौरान गुफ्तगू एक मोहतरमा ने एक लफ्ज़ फरेरा इस्तेमाल किया। अब वो लफ्ज़ बहुत सू के लिए बहुत ही अजनबी था। सारे शशो पंज में पड़ गए कि हैं फरेरा, ये क्या मुसीबत आ पड़ी है, ये फरेरा क्या होता है। तो फरेरा फ़ारसी का लफ्ज़ है जिसका मतलब है खुश्क, और उस लफ्ज़ की फिर ऐसी दुर्गत बनी और बनती रही काफ़ी अर्सा तक, उसका मजाक बना दिया गया। हालांकि एक बहुत ही सही लफ्ज़ है अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए। तो आज हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है कि हमारे यहाँ प्रोफेसर क़य्यूम साहब मौजूद हैं। बहुत ही मुअज़्ज़ज़ हस्ती हैं, शायरी से बहुत ताल्लुक़ रखते हैं और शायर नवाज भी हैं। मैं उन्हें थोड़ी सी ज़हमत दूंगा कि वो आकर चंद अल्फाज जो है ना इस हमारी नई महफ़िल को जो हमने स्टार्ट किया है उसके बारे में थोड़ा कुछ बयान फरमाएं। प्रोफेसर क़य्यूम साहब। कि अपने कल्चर के हवाले से और उसको ज़िंदा रखने में दिलचस्पी के हवाले से आपने जो एहतमाम किया है ये खुश आइंद है। एक छोटी सी अर्ज़ और, ये तय है कि जब हम इस मुल्क पे आए हैं तो हमें यहाँ सिमिलेट होना है। एक नस्ल, दो नस्ल, तीन नस्ल, इसके बाद ये मुमकिन नहीं है कि हमारा कल्चर बाकी रहे। लेकिन इसमें परेशानी की बात यूँ नहीं है कि दुनिया का कोई कल्चर और दुनिया का कोई दरिया और कोई ज़ुबान खालिस नहीं होती। कल्चर एक दूसरे से लेते हैं और एक दूसरे को देते हैं। आज जिस कल्चर की बात हम कर रहे हैं, गंगा जमनी कल्चर या मुग़लों का कल्चर, वो भी हिंदुस्तानी कल्चर और तुर्की के कल्चर का मिक्सचर है। यहाँ भी वेस्टर्न कल्चर और हमारे कल्चर का मिक्सचर बनेगा और हमें उसके लिए तैयार रहना चाहिए। सिर्फ बात उसमें इतनी है कि जब अकबर आज़म कल्चर की मिक्सिंग करता है तो उसमें वो इंसानी रिश्तों का हवाला मुस्बत तौर पर शामिल करता है। लेकिन जब औरंगज़ेब इससे मुख्तलिफ रवैया अख्तियार करता है तो नफ़रत पैदा होती है। हमारे यहाँ भी ये हमें वेस्टर्न कल्चर में सिमिलेट करना है और हमें करना पड़ेगा। लेकिन अगर मोहब्बत के साथ, आहिस्ता आहिस्ता, सुस्त रवि के साथ, इज़्ज़त के साथ हम उसमें शामिल होंगे तो वो कल्चर हमारा कल्चर भी होगा और वेस्टर्न कल्चर भी होगा। और अगर वेस्ट औरंगज़ेब की तरह डंडा बरदारी करे या तालिबान की तरह मजबूर करे कि एक ख़ास किस्म की ज़ुबान और ख़ास किस्म का नज़रिया उन पर हम पर ठोसा जाए तो फिर हम इस कल्चर में खुद को कैदी महसूस करेंगे। तो बहरहाल बहुत शुक्रिया कि आपने इस तरह की एक महफिल का एहतमाम किया है। बहुत शुक्रिया। दरख्वास्त करता हूँ आपको कलाम के लिए इम्तियाज़ आका। बहुत से लोगों को मालूम नहीं है कि शायरी से इनका बहुत गहरा ताल्लुक़ रहा है। इम्तियाज़ आका।
سب سے پہلے تو میں ڈاکٹر صاحب اور نائلہ بہن کا شکریہ تہہ دل سے ادا کرنا چاہتی ہوں، کیونکہ ان کی یہ کاوش کا ہی صلہ ہے کہ آج ہم سب یہاں پر جمع ہیں اور اردو ادب کی یہ ایک منفرد محفل ہو رہی ہے۔ یہ ہمارے شہر کی بہت ہی انوکھی، بے مثال اور عمدہ کوشش ہے۔ اس موقع پر میں نے یہی کوشش کی ہے کہ چند اشعار آپ کے سامنے پیش کروں، امید ہے کہ آپ سب کو پسند آئیں گے۔ جناب صدر، آپ کی اجازت سے شعر عرض ہے۔ ایک شعر عرض ہے کہ ہم تو پھولوں میں پھنسے وہ کہ الہی توبہ، ہم تو پھولوں میں پھنسے وہ کہ الہی توبہ، لوگ کانٹوں سے چھڑا دیتے ہیں دامن اپنا۔ اس کے بعد یہ ایک غزل میں نے زمانہ طالب علم کے زمانے میں لکھی تھی، جس کے کچھ اشعار مجھے یاد ہیں۔ آرزوئیں وصل کی فرقت میں صلح بھی نہ سکوں، آرزوئیں وصل کی فرقت میں صلح بھی نہ سکوں، اور میں لب پہ اظہار ہلا بھی نہ سکوں۔ تجھ کو پایا بھی ہے تجھ کو ابھی پایا بھی نہیں، تجھ کو پایا بھی ہے تجھ کو ابھی پایا بھی نہیں، اور تجھ سے کہہ بھی نہ سکوں، تجھ سے چھپا بھی نہ سکوں۔ تیری محتاط محبت تیرے ستھرے آداب، تیری محتاط محبت تیرے ستھرے آداب، اپنی بیتاب محبت کو سکھا بھی نہ سکوں، اور کہیں ایسا نہ ہو دنیا بھی کنارہ کر لے، کہیں ایسا نہ ہو دنیا بھی کنارہ کر لے، اور تیری جھیل سی آنکھوں میں سما بھی نہ سکوں۔ ہاتھ میں کہیں ایسا نہ ہو دنیا بھی کنارہ کر لے، اور تیری جھیل سی آنکھوں میں سما بھی نہ سکوں، اور ہاتھ میں ہاتھ لیے عالم تخیل میں غرق، ہوش آئے تو تجھے سامنے پا بھی نہ سکوں، آرزوئیں وصل کی فرقت میں صلح بھی نہ سکوں۔ اس کے بعد جناب قمر جلالی صاحب کی ایک غزل ہے جو آپ کی پیش خدمت کرنا چاہتی ہوں، جو کہ یہ غزل مجھے بہت زیادہ پسند ہے۔ قمر جلالی صاحب کہتے ہیں کہ سرخیاں کیوں ڈھونڈ کر لاؤں فسانے کے لیے، سرخیاں کیوں ڈھونڈ کر لاؤں فسانے کے لیے، بس تمہارا نام کافی ہے زمانے کے لیے۔ سوچتا ہوں اب کہیں بجلی گری تو کیوں گری، سوچتا ہوں اب کہیں بجلی گری تو کیوں گری، دن کے لایا تھا کہاں سے آشیانے کے لیے، اور چھوڑ کر بستی یہ دیوانے کہاں سے آ گئے، چھوڑ کر بستی یہ دیوانے کہاں سے آ گئے، دشت کی بیٹھی بٹھائی خاک اڑانے کے لیے، ہنس کے کہتے ہو زمانہ پھر تمہیں پہ جان دے، ہنس کے کہتے ہو زمانہ پھر تمہیں پہ جان دے، رہ گئے ہو کیا تمہیں سارے زمانے کے لیے، شام کو آؤ گے تو اچھا ابھی ہوتی ہے شام، شام کو آؤ گے تم اچھا ابھی ہوتی ہے شام، گیسوؤں کو کھول دو سورج چھپانے کے لیے، اور کائنات عشق ایک دل کے سوا کچھ بھی نہیں، کائنات عشق ایک دل کے سوا کچھ بھی نہیں، وہی آنے کے لیے ہے وہی جانے کے لیے، اور اے زمانے بھر کو خوشیاں دینے والے یہ بتا، اے زمانے بھر کو خوشیاں دینے والے یہ بتا، کیا قمر ہی رہ گیا ہے غم اٹھانے کے لیے، کیا قمر ہی رہ گیا ہے غم اٹھانے کے لیے، سرخیاں کیوں ڈھونڈ کر لاؤں فسانے کے لیے۔ اس کے بعد میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک غزل پیش کرنا چاہتی ہوں جو کہ ایک ترنم سے ہے۔ نغمہ ماں ہو انجم ہو تم، درد تمنا کیا جانو تم، نغمہ ماں ہو انجم ہو تم، سوز تمنا کیا جانو تم، درد محبت کیا سمجھو تم، دل کا تڑپنا کیا جانو، 100 بار اگر تم روٹھ گئے ہم تم کو منا ہی لیتے تھے، اور ایک بار اگر ہم روٹھ گئے تم ہم کو منانا کیا جانو، ایک بار اگر ہم روٹھ گئے تم ہم کو منانا کیا جانو،
تقریب محبت آسان ہے، تعمیر محبت مشکل ہے، تم آگ لگانا سیکھ گئے، تم آگ بجھانا کیا جانو، تم آگ لگانا سیکھ گئے، تم آگ بجھانا کیا جانو، تم دور کھڑے دیکھا ہی کیے اور ڈوبنے والا ڈوب گیا، تم ساحل کو منزل سمجھے، تم لذت طوفان کیا جانو، تم ساحل کو منزل سمجھے، تم لذت طوفان کیا جانو، تم نغمہ ماہ ہو انجم ہو۔ اور آخر میں ڈاکٹر صاحب اور نائلہ بہن کے لیے ایک شعر عرض ہے کہ خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے، خوب کی سیر چمن پھول چنے شاد رہے، اور باغباں جاتے ہیں گلشن تیرا آباد رہے۔ شکریہ۔ انہی کی اجازت سے ایک دو چیزیں یہاں کہنا چاہتا ہوں۔ ایک تو آپ نے بہت ہی اعلیٰ ابھی آپ نے جو کلام سنایا، اپنا بھی اور استاد قمر جلالوی کا بھی بہت اچھا لگا۔ اس سے پہلے ایلیا آپ نے تو ایسے پڑھا ہے، اس طرح اس جاذبیت کے ساتھ سارے لوگ بیٹھے رہے، بہت ہی اچھا لگا۔ میں تو کافی دیر سے بیٹھا یہ سوچ رہا تھا کہ بیکرسفیلڈ میں تھیٹر کمپنی شروع کر دوں ایک ویسے جو لوگ میری بیک گراؤنڈ نہیں جانتے، میں یہ سارے کام کر چکا ہوں۔ وہ کچھ لوگ جیسے کہ گیت بھی ہم گاتے ہیں، کچھ لوگ دنیا میں ایک زندگی میں کتنے سارے کام کرتے ہیں، کچھ لوگ ایک ہی زندگی میں سارے کام کر جاتے ہیں۔ میں نے بڑے بڑے کام کیے ہیں، انکلوڈنگ تھیٹر وغیرہ اور تھیٹر کمپنی اور پروفیشنل تھیٹر کی بات کر رہا ہوں۔ اینی ہاؤ یہاں ایک چھوٹی سی میں چیز آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا ایکنالج کیجئے۔ یہ کچھ چند مہینے پہلے نائلہ کے والد صاحب نے ان کی کتاب شائع ہوئی ہے جس کا نام، ان کا نام چونکہ انہوں نے قمر جلالوی کے کلام بھی پڑھا، نائلہ کے والد صاحب کا نام ڈاکٹر قمر الدین ہے، اور انہوں نے کچھ آج سے 25 سال پہلے اپنی خود نوشت جو زندگی نامہ تھا اس کا مسودہ مجھے دیا تھا، لیکن مجھے اس کی اشاعت کے لیے کوئی موضوع لوگ نہیں مل رہے تھے، تو یہ اب لاہور سے شائع ہوئی ہے کتاب، اور کتاب کا نام ہم نے رکھا ہے رشک قمر۔ رشک قمر ان کی ایک صاحبزادی ہیں جس سے میرا بیاہ ہوا ہے، تو یہ کتاب کا عنوان رکھا۔ تو رشک قمر جو ہے اس کی کچھ تو ہماری بہنیں جو ہیں وہ یہاں ان کو ایک کاپی اس کی مل چکی ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ آپ لوگ سب جو یہاں آئے ہیں آج کے اس مبارک موقع پہ ایک ایک کاپی اس کی صرف اپنے گھر کے لیے ایک کاپی اگر آپ چاہیں تو یہاں سے ضرور لیجئے۔ دوسری چیز خاص، میری بیٹی اینی جو یہاں آپ کے سامنے ابھی ہیلپ کر رہی تھی اور میرا خیال ہے واپس چلی گئی ہے کیونکہ بہت تھکی ہوئی تھی، اس کی شارٹ سٹوریز کی کتاب amazon.com پہ شائع ہوئی ہے، پہلی اس کی کتاب ہے شارٹ سٹوریز کی، اور بڑی خوبصورت کتاب ہے۔ اتفاق سے جو پبلشر نے 40-50 کاپیاں ہمارے ہاں بھیجی تھیں وہ میرے پاس رکھی ہیں، تو ہدیتاً آپ میں سے جو لوگ لے جانا چاہیں پلیز ایک ایک کاپی اس کی اپنے گھر کے لیے لیجئے۔ کلیکشن آف آگریز، ہمارے گھر کا یہ ماحول جو ہے اللہ ایسے ہی قائم دائم رکھے، آپ سب لوگوں کی بدولت ہے یہ کہ آپ لوگ جو یہاں پہ آئے ہو اور اتنا اس جگہ کو اتنی بارونق جگہ بنا دیا ہے۔ اسی طرح سے ہمارے جتنے بھی لوگ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سارے مل کے بیٹھا کریں، پیار محبت کے گیت گائیں، اور یہاں یہ آج اس کی ایسی ایک نئی طرح سے شروعات ہوئی ہے۔ ہم میوزک کی تو محفلیں میں اور ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر مونا پچھلے 15-20 سال سے ہم لوگ گاتے چلے آ رہے ہیں، لیکن یہ ادبی محفل جو ہے اپنی نوعیت کی ایک خاص ہے۔ یہ میں نے صرف یہ 2 اعلانات کرنے تھے آپ سے کہ آپ کو یہ کتاب یہاں سے اپنے گھر کے لیے صرف ایک کاپی آپ لے جائیے بسات شوق، ہماری طرف سے یہ ایک گفٹ ہے آپ کو۔ بہت بہت شکریہ اسد بھائی۔ میں اب کلام کے لیے، شاعری کے لیے زحمت لیتا ہوں
प्रोफेसर कयूम साहब को। पहले तो उन्होंने अपने ख़यालात का इजहार किया था, अब उनकी शायरी सुनने के हम सब जो है ना मुतमन्ना है, तो वो तशरीफ़ लेकर आए प्रोफेसर कयूम साहब। एक गज़ल है, आप यूं समझिए कि अपनी ज़ात से मुकालमा है, और ये इसकी शान नुज़ूल ये है कि उस रोज़ मुझे पहला दिल का दौरा पड़ा। मैंने इतला के लिए घर टेलीफोन किया तो बेगम साहबा ने फरमाया कि हमारी पोती दुनिया में तशरीफ़ ले आई है। अब ये दोनों वाक़यात एक ही रोज़ हुए। उस सिलसिले में ये मुकालमा जो वाक़या होना था हमें पहले खबर थी, हंसना है ना रोना था हमें पहले खबर थी। कब हमने किसी खिज़र से इकरार था बांधा, हाँ जाग ना सोना था हमें पहले खबर थी। एक तारे अनकबूत में कुछ वक्त के मन के, अनकबूत मकड़ी, एक तारे अनकबूत में कुछ वक्त के मन के, ये हार परोना था हमें पहले खबर थी। बहुत और फिर मेरा ध्यान बच्चे की तरफ गया। जो गुंचा मेरे नखले तमन्ना पे खिला है, किस नाज से बोना था हमें पहले खबर थी। शाखों पे नई कौंपलें फूटे इसी खातिर, कुछ बात तो खोना था हमें पहले खबर थी। बहुत अच्छा, फिर से इरशाद करूं भाई। शाखों पे नई कौंपलें फूटे इसी खातिर, कुछ बात तो खोना था हमें पहले खबर थी। और पूंजी ही फकीरों की भला कितनी बची है, जिस हाथ में सोना था हमें पहले खबर थी। और एक तारे अनकबूत में कुछ वक्त के मन के, ये हार परोना था हमें पहले खबर। बहुत अच्छा, कुछ और कहा कयूम भाई। एक गज़ल और मुसाफरत के बारे में। इरशाद। हमें लाहक हुआ कितना सफ़र है, हमें लाहक हुआ कितना सफ़र है, सफ़र के दरमियान कैसा सफ़र है। कैसा सफ़र। मुकम्मल खामोशी कामिल अंधेरा, कमल खामशी कामिल अंधेरा, मुसलसल मुस्तकिल तन्हा सफ़र है। मुसलसल मुस्तकिल तन्हा सफ़र है। बहुत उम्दा। कहाँ कब किस तरह क्या छूट जाए, मेरे मौला ये क्या अंधा सफ़र है। मेरे मौला ये क्या अंधा सफ़र है। बहुत अच्छा। अभी कल तक 72 लोग थे, अब ये एक जंजीर और दूजा सफ़र है। वाह। हरा शादाब घर खीसे में रखा, हरा शादाब घर की हरा शादाब घर खीसे में रखा, नहीं मालूम कब सूखा सफ़र है। अभी बीतेंगे नूरी साल कितने, लाइट ईयर्स, अभी बीतेंगे नूरी साल कितने, मुझे दरपेश खुद अपना सफ़र है। बहुत अच्छा शेर है, बहुत ही अलामती शेर है। फिर से इरशाद। अभी बीतेंगे नूरी साल कितने, मुझे दरपेश खुद अपना सफ़र है। बस इतना याद में सूरज से टूटा,
वो एक लम्हा नहीं गुजरा, सफर है। मेरी सोचों का महवर कायनात हैं, तहे पाताल क्यों गहरा सफर है। वाह वाह, बहुत उम्दा, बहुत। उजड़ जाना कफे अफसोस मलना, मोहब्बत क्या यही तेरा सफर है। वाह, बहुत उम्दा है, बहुत। निशाने राह गुम पतवार गारत, जहां ले जाए अब दरिया सफर है। वाह वाह, अब इसके बाद क्या क्या याद रखें, सफर में थे सफर होगा सफर है। वाह, बहुत। वाह, निचली, देखो। अब ज़वाले उम्र में ये सिलसिला करना पड़ा, अब ज़वाले उम्र में ये सिलसिला करना पड़ा, आप ही खुद से मुझे उसको जुदा करना पड़ा। अब ज़वाले उम्र में, वाह, अब ज़वाले उम्र में ये सिलसिला करना पड़ा, आप ही खुद से मुझे उसको जुदा करना पड़ा। वक्त था और उम्र थी, हरगिज न उनमें बोध था, वक्त यूं पलटा के ऐसा बरमला करना पड़ा। वाह, बहुत अच्छा, काफी इस्तेमाल। सोच के सारे झरोके इस कदर धुंधले हुए, सोच के सारे झरोके इस कदर धुंधले हुए, वो जो था सूरज उसे रोशन दिया करना पड़ा। जावेदानी खुल्द की वसत को हम देते फरोग, जावेदानी खुल्द की वसत को हम देते फरोग, यूं तो क्या होना था हमको इनखला वाह, करना पड़ा। बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। मैं जो आया कर रहे थे सभी जीने का शुगल, मैं जो आया कर रहे थे, मैं जो आया कर रहे थे सभी जीने का शुगल, मैं भी बस करने लगा, करता रहा, करना पड़ा। बहुत उम्दा। दर्द के इकवार पर हंसना तो जैसे भूल थी, दर्द के इकवार पर हंसना तो जैसे भूल थी, उम्र भर फिर कह कहे पर क्या कहा करना पड़ा। एक लंबी जस्त या बेशक्ल रहने की सजा, मुझको तुम भूले खला में हौसला करना पड़ा। दोस्ती और दुश्मनी भी जैसे, दोस्ती या दुश्मनी आईने जैसे आईने का भेद है। दोस्ती और दुश्मनी क्या आईने का भेद है, वार पीछे से हुआ और सामना करना पड़ा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, और सामना करना। और जो भी था जैसा भी था और हर तरफ फैला हुआ, वो भी था जैसा भी था, और हमने कब समझा था उसको वाहमा करना करना पड़ा। बहुत अच्छे।